अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, 9th क्लास के तर्जमातुल कुरान की जो बुक है उसके पेपर्स की सलूशन के सिलसिले में हम हाज़िर हैं। इससे पहली वीडियो में हमने मॉडल पेपर का पहला हिस्सा मारूज़ी जो था उसको हल किया और इस हिस्से में हम इसका इंशाइया हिस्सा जो है उसको हल करेंगे। याद रहे कि इंशाइया हिस्सा 4 हिस्सों पर मुश्तमिल है। इसके 4 अज्जा हैं। पहला जुज़ जो है वो है शॉर्ट क्वेश्चंस का, सवालात हैं, उनके मुख्तसर जवाब देने हैं। दूसरा हिस्सा उसमें अल्फाज हैं, उनके मानी बताने हैं। तीसरे हिस्से में कुरान की आयत दी गई हैं, उनमें से 3 आयत का तर्जमा करना है और चौथा हिस्सा जो है वो उन्वानात दिए गए हैं, उन पर नोट लिखना है। तो अब हम चलते हैं सबसे पहला हिस्सा जो है इसका, जिसमें मुख्तसर जवाबात देने हैं, उसकी तरफ। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि हज़रत लुक़मान की अपने बेटे को 2 नसीहतें लिखें। यानी हज़रत लुक़मान ने अपने बेटे को क्या नसीहतें की हैं, उनमें से 2 लिखनी हैं। तो वो 2 क्या हैं? नंबर 1 शिरक ना करना, नंबर 2 नमाज कायम करना। शिरक ना करना और नमाज कायम करना, ये 2 सिफ़ात वो हैं जो 2 नसीहतें हैं जो हज़रत लुक़मान ने अपने बेटों को की थी। दूसरा सवाल है जिन्नात किस नबी के ताबे थे? तो इसका दुरुस्त जवाब है कि जिन्नात हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे थे। तीसरा सवाल है सूरत लुक़मान में रहमान के बंदों की 2 सिफ़ात बयान करें। तो वो सिफ़ात क्या हैं? ज़मीन पर आहिस्ता से चलना और जाहिलों से ख़िताब की सूरत में सलाम बुलाना। सवाल नंबर 4, सूरत यासीन की कोई एक फ़जीलत तहरीर करें। तो इसकी फ़जीलत ये है कि इस सूरत को कुरान का दिल कहा गया है और एक बार तिलावत का सवाब 10 कुरान मजीद के बराबर करार दिया गया है। और सवाल नंबर 5 है सूरत सजदा के कोई से 2 मौज़ूआत तहरीर करें। तो सूरत सजदा के मौज़ूआत जो हैं वो हैं तौहीद, रिसालत और आखरत का बयान। तो नाज़रीन, सवाल नंबर 6 जो है वो आयत का एक छोटा सा हिस्सा दिया गया है, उसका बामुहावरा तर्जमा करना है। वो हिस्सा क्या है? इन्नी आबदुल्लाह। इसका बामुहावरा तर्जमा बनता है बेशक मैं अल्लाह का बंदा हूँ। क्वेश्चन नंबर 7 है कि इसमें भी वो छोटा सा हिस्सा दिया गया है जिसका बामुहावरा तर्जमा करना है। वो हिस्सा है बलागा 40 सनतन। बालागा वो पहुँचा, 40 सनतन साल। तो बामुहावरा तर्जमा होगा जब वो 40 साल की उम्र को पहुँचा। सवाल नंबर 8 है उशदुद बिही अज़हरी का तर्जमा लिखें। ये भी आयत का छोटा सा हिस्सा दिया गया है। उशदुद बिही मजबूत कर दे, अज़हरी मेरी पुश्त को, तो बिही उसके साथ। तो इसका बामुहावरा तर्जमा बन जाएगा उसके साथ मेरी पीठ मजबूत कर दे। और नाज़रीन, सवाल नंबर 3 जो है वो है अल्फाज के मानी। तो अल्फाज जो हैं वो दिए गए हैं, इनमें से 5 के मानी लिखने हैं। हमने जो है वो सारे अल्फाज के मानी लिख दिए। अस्सलात नमाज, कुन हो जा, अखी मेरा भाई, यमशूना वो चलते हैं, मा साथ, अल्लाती जो ये मुन्नस के लिए आता है अल्लाती, और अल्लाजी मुज़क्कर के लिए आता है। तो अल्लाजी का मुन्नस जो है वो है अल्लाती। उमयान अंधेपन, और बलागा वो पहुँचा। तो सवाल नंबर 3 था। सवाल नंबर 4 है नाज़रीन के तर्जमा दिया गया है। ये तर्जमा जो है 15 नंबर का दिया गया है। तो ये आयत चूँकि हम तर्जमा तो पीछे हल कर चुके हैं, तो बरकत के लिए हम सिर्फ जो है उन आयत की तिलावत और तर्जमा पढ़ेंगे। तो लिखाई के साथ जो है वो हम तर्जमा पहले कर चुके हैं, इसलिए यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं है। तो पहली आयत है वजअलनी मुबारकन ऐनमा कुन्तु, मैं जहाँ कहीं भी हूँ मुझको उसने बाबरकत बनाया। व औसानी बिस्सलाते व ज़काते मा दुमतु हय्या, और उसने मुझे वसीयत की नमाज की और ज़कात की जब तक मैं ज़िंदा रहूँ। दूसरा जुज़ है
وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، اور بندے رحمان کے، اللہ کے بندے جو ہیں وہ زمین پر آہستہ سے چلتے ہیں۔ وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، اور جب ان سے وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ، جب ان سے خطاب کرتے ہیں، ملتے ہیں جاہل لوگ تو ان کو کہتے ہیں سلام کہہ کر گزر جاتے ہیں۔ وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا، وہ لوگ جو اپنے رب کے لیے سجدے اور قیام کی حالت میں رات گزارتے ہیں۔ ناظرین، تیسرا حصہ ہے قال، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا رب اشرح لی صدری، انہوں نے عرض کیا کہ میرے رب میرے سینے کو کھول دے، ویسر لی امری، اور میرا معاملہ آسان کر دے، واحلل عقدۃ من لسانی، اور میری زبان کی گرہ کو کھول دے، یفقہوا قولی، تاکہ وہ میری بات کو سمجھ سکیں۔ چوتھا جز ہے والذین یقولون، اور وہ لوگ جو کہتے ہیں ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، اے ہمارے رب ہم کو عطا فرما ہماری بیویوں سے اور ہماری اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک، یعنی ان کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، وجعلنا للمتقین اماما، اور ہمیں پرہیزگاروں کا پیشوا بنا۔ اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا، یہی وہ لوگ ہیں جن کا بدلہ کمرے کی صورت میں ان کو دیا جائے گا، ان کے صبر کا بدلہ، ویلقون فیہا تحیۃ وسلاما، اور اس میں ان کو سلام اور دعا دی جائے گی۔ قال، پانچواں سوال ہے قال، اس نے عرض کیا حضرت ایوب علیہ السلام نے رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی، اے اللہ مجھے توفیق عطا فرما کہ میں شکر ادا کروں تیرے ان نعمتوں کا جو تو نے مجھ پر انعامات کیے، وعلی والدی، اور میرے والدین پر جو انعامات کیے، وان اعمل صالحا ترضاہ، اور ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما جن سے تو راضی ہو جائے، واصلح لی فی ذریتی، اور میری اولاد کی اصلاح فرما، انی تبت الیک، بے شک میں تیری طرف توبہ کرتا ہوں، رجوع کرتا ہوں، وانی من المسلمین، اور بے شک میں ہی فرما بردار ہوں۔ ناظرین، یہ ترجمے کے 5 اجزاء تھے جن میں سے 3 کرنے تھے، ہم نے 5 کا ترجمہ آپ کو سنا دیا۔ کوسچن نمبر 5 ہے، یہ 2 صورتیں ہیں، سورۃ الحج اور سورۃ الفرقان، ان کا تعارف، خلاصہ اور مرکزی مضمون پوچھا گیا ہے۔ تو اب ہم چلتے ہیں، اگرچہ ہم اس سوال کو پہلے حل کر چکے ہیں لیکن پھر ایک بار یہاں پہ دہرائی ہو جائے گی۔ سورۃ الحج کا خلاصہ جو ہے وہ قیامت کے احوال، حج و قربانی کا بیان ہے۔ مرکزی مضمون حج اور اس کے بنیادی ارکان ہیں، اور اس کا تعارف جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ صورت مکی بھی ہے اور مدنی بھی ہے۔ اس کا کچھ حصہ مکہ میں نازل ہوا اور اس کا کچھ حصہ جو ہے وہ مدینہ میں نازل ہوا، اور اس میں حج کے احکامات چونکہ بیان ہوئے ہیں، اس وجہ سے اس کو سورۃ الحج کہا جاتا ہے۔ سورۃ الفرقان کا تعارف یہ ہے کہ یہ مکی صورت ہے، فرقان کا معنی حق اور باطل میں فیصلہ کرنے والا ہے۔ اس کا خلاصہ جو ہے وہ اسلام کے بنیادی عقائد کا اثبات اور کفار کے اعتراضات کا جواب، جبکہ مرکزی مضمون جو ہے اسلام کے بنیادی عقائد کا بیان ہے۔ تو ناظرین، یہ ماڈل پیپر تھا 9th کلاس کا جو مکمل ہوا۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 9th کلاس کی کتاب کا سلیبس ہم نے مکمل کر دیا، اور اس لیے جو ہے آج ہمارے لیے بھی بڑی خوشی کا وقت ہے، خوشی کا سماں ہے کہ ہم نے 9th کلاس کے ترجمہ اور مشقیں اور تعارف جو بھی تھا اس سلیبس کے اندر شامل اس کو مکمل کر دیا۔ تو ہمیں جو ہے وہ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔